दिवाली के रोज़ उत्तराखंड के 40 मजदूर एक टनल में काम कर रहे थे, हाईवे के प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे। सुबह ठीक 5:30 बजे अचानक से ये सुरंग ढह जाती है। सारे मजदूर अचानक से ट्रैप हो जाते हैं और बच के जाने का कोई भी रास्ता नज़र नहीं आता। जो पत्थरों की दीवारें इनके सामने खड़ी हुई थी वो तकरीबन 60 मीटर लंबी थी। देखते ही उत्तराखंड के इस छोटे से शहर में लोगों की भीड़ लग जाती है और ठीक नेक्स्ट डे 13 नवंबर को रेस्क्यू मिशन स्टार्ट किया जाता है। 200 से ज़्यादा लोग काम पर लगे और इनको तकरीबन 70 डेज लग गए निकालने में। आखिर ये किया गया कैसे, आइए इस वीडियो में तफसीली जानते हैं। और उससे पहले सबसे बड़ा सवाल ये बनता है कि ये हुआ क्यों था हादसा। इसी वीडियो में इसका आंसर देते हैं। ये टनल एग्जैक्टली भारत के स्टेट उत्तराखंड में सिलगियारा और डंडल गांव को आपस में जोड़ने के लिए था। असल में सिलगियारा में जितने भी गांव हैं, अगर इनको पहाड़ की उस दूसरी साइड डंडल गांव बारकोट, उसके बीच में एक बहुत बड़ा पहाड़ आता है। यहाँ पर रोड तो है तकरीबन 36 किलोमीटर लंबा है, पर जाने में तकरीबन 2 घंटे लग जाते हैं। ट्रैफिक पहले सिलगियारा से चौक पर जाता है और फिर वहां से पहाड़ की दूसरी साइड पर उतरने का सफर शुरू करता है, जिसमें तकरीबन 2 घंटे लग जाते हैं। और ये रोड काफी खतरनाक भी है। यहाँ पर अक्सर लैंडस्लाइडिंग होती रहती है और सर्दियों में अक्सर ये बर्फबारी होती रहती है, जिसकी वजह से अक्सर ये बंद भी रहता है और दोनों वैलीज एक दूसरे से कट जाते हैं। इसी मसले को हल करने के लिए इंडिया ने यहाँ पर फास्ट रोड बनाने का फैसला लिया था, जिसमें इस पहाड़ के अंदर जहाँ राटी टॉप है वहाँ पर एक टनल खोदना शुरू कर दिया गया। ये टनल सिलगियारा और बारकोट को आपस में जोड़ सकेगा और ये वजह है कि इसका नाम सिलगियारा टनल रखा गया। इसका फायदा ये होगा कि जहां आपको 2 घंटे लगते हैं वहां ये सफर 10 मिनट के अंदर पार हो जाएगा और 36 किलोमीटर का ये खतरनाक और लंबा सफर सिर्फ 4.5 किलोमीटर का रह जाएगा। तकरीबन 2019 में इस प्रोजेक्ट पर काम शुरू कर दिया गया था, लेकिन यहाँ की आर्च कमीशन रोड की वजह से टनल बोरिंग मशीन का जाना यहाँ पॉसिबल नहीं था। तो इसी वजह से इस टनल की खुदाई के लिए ब्लास्ट मेथड और ड्रिल मशीनरी का इस्तेमाल किया गया। पहाड़ में पहले ड्रिल किया जाता है और उसी जगह पर डायनामाइट रखकर उसको फाड़ दिया जाता है। धमाके की वजह से पहाड़ का वो हिस्सा कमजोर हो जाता है और फिर खुदाई करने में आसानी हो जाती है। लेकिन अगर इस तरीके में फायदा है तो नुकसान भी बहुत बड़ा है। अगर धमाका थोड़ा सा भी ज्यादा हो गया तो पूरे पहाड़ को कमजोर बना देता है और किसी भी वक्त खोदा हुआ टनल कोलैप्स हो सकता है। ऐसा ही कुछ सिलगियारा टनल कोलैप्स में हुआ। ठीक 12 नवंबर 2023 को 41 मजदूर टनल में काम कर रहे थे और रोज मामूल की तरह वो अपना घर बार छोड़कर काम पर आए थे, लेकिन उनको ये नहीं पता था कि आज वो वापस नहीं जा सकेंगे। सुबह ठीक 5:30 बजे अचानक लैंडस्लाइडिंग हुई और उसने टनल की 60 मीटर एरिया को कोलैप्स कर दिया। ये कोलैप्स सिलगियारा के 210 मीटर के एरिया के बाहर हुआ था। जो भी वर्कर्स 210 मीटर के अंदर थे, अब उनका बाहर आना नामुमकिन हो चुका था। कोलैप्स के बाद जो लोग जमा हुए थे उन सबको यही लग रहा था कि पूरा टनल कोलैप्स हो चुका है और अंदर काम करने वाले तमाम मजदूर दब चुके हैं। हर तरफ सिर्फ चीखों पुकार सुनाई दे रही थी। किसी को ये नहीं पता था कि दिवाली का दिन मौसम का सा समा बन जाएगा। इसके फौरन बाद ये एडमिनिस्ट्रेशन हरकत में आए और फौरन भी इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी गई। सबसे पहला स्टेप ये जानने का था कि जो अंदर लोग बचे हुए हैं वो जिंदा भी हैं या नहीं। उसके लिए पहले ये जानना जरूरी था कि लैंडस्लाइडिंग ने पूरे टनल को डैमेज किया है या थोड़े से सिर्फ हिस्से। टाइम जाया किए बगैर ही एडमिनिस्ट्रेशन ने फौरन मशीनरीज मंगवाई और लैंडस्लाइडिंग में ही ड्रिलिंग शुरू कर दी गई। लेकिन ड्रिल 5 से 60 मीटर अंदर ही गया कि अचानक ड्रिल मशीन पर जोर लगना खत्म हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि लैंडस्लाइडिंग ने सिर्फ जो 60 मीटर के एरिया को ही कोलैप्स किया था और आगे का रास्ता बिल्कुल खाली है। ये खुशखबरी थी, लेकिन इसके बाद भी रेस्क्यू टीम को ये बात सता रही थी कि अंदर बचे हुए टनल की और लोगों की क्या कंडीशन है। ऐसा भी हो सकता है कि टनल में 3-4 जगहों से कोलैप्स हुआ हो
اور ریسکیو ٹیم نے سلٹ شروع کے 60 کلومیٹر کے ایریا کا ہی پتہ لگایا ہو۔ نیکسٹ ڈے 13 نومبر کو ایک موٹے پائپ کو ڈرل کرنے کے لیے ڈیسیجن لیا گیا تاکہ آکسیجن کو ایزیلی اندر پہنچایا جا سکے، کیونکہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ڈرلنگ وائبریشن کی وجہ سے کہیں دوبارہ سے لینڈ سلائڈنگ نہ ہو جائے۔ پر کام کو اسٹارٹ کیا گیا اور 60 میٹر کا پائپ بغیر کسی نقصان کے اندر پہنچا دیا گیا، اور اندر پھنسے ہوئے ورکرز نے آواز لگا کر اپنی خیریت باہر پہنچائی۔ یہ خبر ورکرز کی فیملی اور ریسکیو ٹیم کے لیے کسی خوشخبری سے کم نہیں تھی، اور 41 ورکر صحیح سلامت موجود تھے، جبکہ ان کو 24 گھنٹے سے زیادہ کا وقت گزر چکا تھا۔ پر اصل مسئلہ تو جب شروع ہوا جب ان کو یہ پتا چلا کہ ان سب کو باہر نکالنے کے لیے ملبے کو ہٹانا یا اس میں بڑا سوراخ کرنا اتنا پاسبل نہیں ہوگا، کیونکہ ریسکیو ٹیم کے ورکرز کی ڈرلنگ کی وجہ سے جو 60 میٹر میں پھیلا ہوا تھا وہ اب آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا تھا۔ نرم پتھر تھوڑی سی بھی حرکت کی وجہ سے اپنی جگہ کو بڑھاتا جا رہا تھا، اور پھر پہاڑ کے اندر سے دوسرے پتھر بھی گرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ کولیپس کے 2 دن گزر جانے کے بعد 800 mm تقریباً 250 فٹ چوڑا پائپ ریسکیو ٹیم نے ڈرل کرنے کا فیصلہ لیا۔ یہ پائپ اتنا بڑا تھا کہ ورکرز اس میں چل کر تو نہیں لیکن کرال کر کر ضرور آ سکتے تھے، لیکن ڈرلنگ کے دوران وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ تقریباً 2.5 فٹ کی ڈرلنگ کے فوراً ہی بعد لینڈ سلائڈنگ دوبارہ شروع ہو گئی اور 2 ورکرز زخمی بھی ہو گئے تھے، لیکن ڈرلنگ کو جاری رکھنا اب خطرناک ثابت ہو سکتا، کیونکہ جو 41 ورکرز پھنسے ہوئے تھے ٹنل میں ان کی زندگیوں کو نقصان پہنچا سکتا تھا۔ اس وجہ سے ڈرلنگ کے کام کو اب روک دیا گیا، اور پھر آکسیجن پائپ کے ذریعے اندر کھانے پینے کا سامان اور میڈیسن کو بھجوایا گیا۔ 15-16 نومبر بھی بغیر کسی کامیابی کے گزرے، کیونکہ لینڈ سلائڈنگ سے بچنے کے لیے جو ڈرلنگ شروع کی گئی تھی وہ مشینریز بھی خراب ہو گئی تھی۔ 16 نومبر کو ایک بڑی مشین کو سائٹ پر ہی اسمبل کرنے کا ڈیسیجن لیا گیا۔ اس کو پہاڑی راستوں کی وجہ سے پہنچنے میں کافی دیر ہو رہی تھی، اس لیے اس کو سلک 11 کی سائٹ پر ہی اسمبل کرنے کا فیصلہ کیا گیا اور اس کو پارٹس کے اندر سلک 11 پر پہنچایا گیا۔ 17 نومبر کو ملبے میں 6 میٹر لمبے 4 پائپ ڈرل کیے گئے، پر ابھی 24 میٹر ہی پائپ اندر گیا تھا تو 5واں پائپ ڈالتے ہی ملبے سے ایک خطرناک قسم کی آواز سنائی دی اور اس کے بعد خاموشی سی چھا گئی۔ پہلے ہی سب لوگ کولیپس کو لے کر ڈرے ہوئے تھے، تو سب نے یہ سوچا کہ اب دوبارہ کوئی دوسرا کولیپس ہو چکا ہے۔ اسی وجہ سے بہت سنبھل کر قدم اٹھانا پڑ رہا تھا، کیونکہ چھوٹی سی بھی ایک غلطی کی وجہ سے اندر پھنسے ہوئے 41 ورکرز کی جان جا سکتی تھی۔ اس لیے اس کام کو ایک بار پھر سے روکنا پڑا۔ ریسکیو ٹیم اپنی طرف سے ڈرل کی ہر کوشش ممکن کر چکی تھی، لیکن ہر کوشش پر ڈرلنگ کے دوران نرم ملبہ اپنی جگہ سے کولیپس ہو کے ٹنل کو دوبارہ سے بند کر رہا تھا۔ ٹھیک 21 نومبر کو 9 دن گزر چکے تھے اور ورکرز کی طبیعت مزید خراب ہونے لگی تھی۔ اتھارٹیز نے پہلے سے بھیجے ہوئے پائپ کے ذریعے ایک اینڈوسکوپی کیمرے کو اندر بھیجا۔ 9 دن کے اندر پہلی بار 41 ورکرز کو دیکھا گیا، اور ٹھیک 22 نومبر کو ایک بار پھر سے ڈرلنگ شروع کی گئی، لیکن 44 میٹرز کے بعد ایک اور چیلنج سامنے آ کھڑا ہوا، اس کا اندازہ کسی کو بھی نہیں تھا۔ جو سریا کنسٹرکشن کے وقت لگایا گیا تھا وہ سریا پائپ کے بیچ میں رکاوٹ بن گیا۔ ان سریا کو کاٹنے کے لیے اسپیشل کٹرز کی ضرورت تھی جو 44 میٹر کی گہرائی میں جا کر کاٹ سکے، پر اس وقت وہ کٹرز وہاں موجود نہیں تھے، اس لیے پھر سے ڈرلنگ کا کام روکنا پڑ گیا۔ ابھی تک جتنی بھی ڈرلنگ کی گئی تھی وہ ٹنل کی اوپننگ سے ہارزونٹل ڈرلنگ کی جا رہی تھی۔ اس کشمکش میں کسی کو یاد آیا کہ اگر پہاڑ کے اوپر سے ورٹیکل ڈرلنگ کی جائے اور پائپ کو سیدھا اس جگہ ڈرل کیا جائے جہاں لینڈ سلائڈنگ ہوئی تھی تو ممکن ہے کہ دوبارہ کوئی رکاوٹ بیچ میں نہیں آئے گی۔ پر پرابلم یہ تھی کہ ہاریزونٹل ملبے کے بیچ میں جہاں 60 میٹر کی ڈرلنگ کر دی گئی تھی وہیں پہاڑ کی ٹاپ سے یا اس کے آس پاس سے کئی 100 میٹر کی کھدائی کرنا پڑے گی، تب جا کر ٹنل تک پہنچا جا سکتا ہے۔ پر اس فیصلے پر کام شروع کرنے سے پہلے انٹرنیشنل ٹیم آ پہنچی جس کو اس قسم کے ریسکیو کا اچھا خاصا ایکسپیرینس تھا۔ انہوں نے کلیئرلی ورٹیکل ڈرلنگ سے منع کر دیا،
क्योंकि इस वर्टिकल ड्रिलिंग में तकरीबन 1 महीने से ज़्यादा का वक्त लग सकता था और पहले ही वर्कर्स को फंसे हुए ऑलरेडी 15 दिन गुजर चुके थे। अब प्रॉब्लम ये थी कि अगर सरिया को काटने के लिए स्पेशल कटर मशीन का यूज़ किया जाता है तो उसकी वाइब्रेशन की वजह से दोबारा से लैंडस्लाइडिंग शुरू होने का खतरा बढ़ जाता है। इस प्रॉब्लम का हल निकालना बहुत ज़रूरी हो गया था और फिर इंटरनेशनल एक्सपर्ट ने मसले का हल पेश किया कि सरियों को ड्रिल की मदद से नहीं बल्कि गैस वेल्डिंग की मदद से काटेंगे। अब हॉरिजॉन्टल प्लेन पर ही दोबारा काम शुरू कर दिया गया और सरियों को गैस वेल्डिंग की मदद से गलाकर काटा गया। पहले ही 44 मीटर का पाइप अंदर जा चुका था, मजीद पाइप अंदर जाने में 2 दिन गुजर गए। आखिरकार 29 नवंबर ठीक 70वें दिन को मजदूरों को ड्रिल मशीन की मलबे में से आवाज़ सुनाई दी। थोड़ी देर बाद मलबे में से 2.5 फीट का जब पाइप बाहर आया तो तमाम मजदूरों के चेहरों पे खुशी आ गई और तमाम वर्कर्स को एक एक करके बाहर निकालना शुरू कर दिया गया और ये लम्हा वर्कर्स की फैमिली और तमाम दुनिया के लिए एक यादगार लम्हा बन गया। सवाल ये बनता है कि इन 41 वर्कर्स ने एक 1 टनल अंधेरे गुप्त के अंदर 17 दिन किस तरीके से गुजारे होंगे। बेशक इनके पास 2 किलोमीटर एक लंबी जगह थी और खाने पीने का सामान और इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल थी, पर 17 दिन घर वालों से दूर और घड़ी का एक एक मिनट देख कर के कहीं दोबारा लैंडस्लाइडिंग ना शुरू हो जाए, ये वाकई बहुत हिम्मत वाला काम है।